बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। फोर्थ ईयर। आज आ जाइए पेज नंबर 28 के आखिरी पैराग्राफ की तरफ। ये हमने लेसन आपको यकीनन जो है याद है, पता है, ज़ाहिर है आप लोग पढ़ रहे हैं। खुतबतु अबी बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु यौमा क़ुबिज़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये आपके ये टॉपिक था, लेसन का नाम था और पहला पैराग्राफ हम पढ़ चुके हैं पिछले लेक्चर में। आज आइए आगे हम आगाज़ करते हैं। सुम्मा खरजा इलन नासी, सुम्मा फिर खरजा वो निकला, यख रुजू फिर मुदारे मारूफ वो निकलता है या निकलेगा, इला की तरफ, अन्नास लोग। सुम्मा खरजा इलन नासी बा मुहावरा इस तरह से होगा कि फिर वो लोगों की तरफ निकले, यानी कि अब किसका तज़किरा हो रहा है? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का। वहुम फ़ी शदीदी गमरातिहिम, व और हम वो, हम के ज़रिए नास यानी लोगों की तरफ इशारा किया गया है। फ़ी में शदीदिन शदीद सख्त, गमरातिहिम गमरातुन जमा गमरातुन कहते हैं दुख और गम को, हिम उनका, और वो शदीद दुख और गम का शिकार थे। व अजीमी सकरातिहिम, व और अजीमुन अजीम यानी बहुत बड़ा, सकरातिहिम और वो सकरातुन कहते हैं गशी को, बेहोशी को, और वो बहुत बड़ी गशी का या अजीम गशी में थे। तो फिर वो लोगों की तरफ निकले जबकि लोग शदीद गम और दुख का शिकार थे और बहुत ही बेहोशी और गशी में थे के आलम में थे। फ़ख़तबा खुतबतन, वापस ख़तबा उसने खिताब किया, खुतबतन एक खुतबा, चुनांचे उन्होंने एक खुतबा इरशाद फरमाया। क़ाल फ़ीहा, क़ाल उसने कहा, फ़ीहा इसमें। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने एक खुतबा दिया जिसमें उन्होंने कहा, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु। अशहदु शाहिदा मादी का सीगा, उसने गवाही दी, यशहदु वो गवाही देता है या देगा। अशहदु मैं गवाही देता हूँ, मैं गवाही देता हूँ, अन के यानी फिर मुदारे मारूफ का वाहिद मुतकल्लिम का सीगा है। मैं गवाही देता हूँ, अन के ला नहीं, इलाहा माबूद, इल्ला सिवाय, अल्लाह अल्लाह के, वहदहु जो एक ही है, ला नहीं, शरीका कोई शरीक, लहू उसके लिए। ये हो गया लफ्ज़ी तर्जुमा। बा मुहावरा इस तरह से किया जाएगा अशहदु से शुरू करके कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई और माबूद नहीं, वो वाहिद है, वो एक ही है और उसका कोई शरीक नहीं। वह अशहदु, व और अशहदु मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के बेशक, सैयदना सैयदुन आका ना हमारा कि हमारे आका, मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्दुहु व रसूलुहु। व अशहदु से शुरू करके इस पहले लफ्ज़ी तर्जुमा तो आपने देख लिया कि मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के बेशक, सैयदना हमारे आका या हमारे सरदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्दुहु उसके बंदे, अब हु के ज़रिए अल्लाह ताला की तरफ इशारा किया गया है कि उसके बंदे हैं, व रसूलहु और उसके रसूल हैं। तो वह अशहदु से व मुहावरा, और मैं ये गवाही देता हूँ कि हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। व अशहदु अन्नल किताबा कमा नज़ला, व और अशहदु मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के बेशक, अल किताबा किताब, कमा जैसा कि, नज़ला वो नाजिल हुई, वो उतरी। तो बा मुहावरा इस तरह से होगा, वह अशहदु और मैं ये गवाही देता हूँ कि किताब वैसी ही है जैसे ये नाजिल हुई। अब यहाँ अल किताब से मुराद क्या है? कुरान मजीद। व अन्न दीना कमा शरआ, व और अन्ना और ये के, अदीना दीन, कमा जैसे कि, शरा वो ये शुरू हुआ और ये जो है बयान हुआ, ये जारी हुआ, और दीन वैसा ही है जैसे ये जारी हुआ, जैसे ये बयान किया गया। व अन्ना हदीसा कमा हद्दसा, व और अन्ना बेशक, अल हदीसा हदीस, हदीस जामरात हदीस नबवी
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और हदीस बिल्कुल वैसी ही है कमा जैसा कि हदसा वो बयान की गई। यानी मुराद क्या हुआ, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ किस तरफ इशारा कर रहे हैं। पहले तो उन्होंने गवाही दी कि अल्लाह के सिवा कोई और माबूद नहीं, मैं ये गवाही देता हूँ, और उसका कोई शरीक नहीं, और मैं ये गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं, और मैं ये गवाही देता हूँ कि किताब बिल्कुल वैसी ही है, यानी आपके इंतकाल से, आपके विसाल से किताबुल्लाह जो है, जो आप पर नाजिल हुई, ना इसमें कोई फ़र्क आया है, ना ही क़यामत के दिन तक जो है इसमें ज़र्रा बराबर कोई फ़र्क आ सकता है, और ये वैसी ही रहेगी, वैसी ही मौजूद है, वैसी ही रहेगी ज़माना मुस्तक़बिल करीब में भी और बईद में भी, जैसा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल हुई। और ये कि दीन जो है, दीन इस्लाम के जो तमाम अहकामात हैं वो बिल्कुल वैसे ही क़यामत के दिन तक जो है वो रहेंगे, जैसा कि ये सारे जो हैं अल्लाह ताला की किताब में और अहादीस मुबारक में जो है वो बयान किए गए। और ये कि जो हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ये भी जो है ये क़यामत के दिन तक जो है वैसे ही मौजूद रहेगी, जैसा कि आपकी ज़ुबान मुबारक से अदा हुई। व अन्नल कौला कमा काला, व और अन्ना बेशक अल कौला बात कमा जैसा कि काला उसने कहा, और ये और आपकी हर बात वैसे ही मौजूद रहेगी जैसा कि आपने बयान फरमाई। व अन्नल्लाह हुवल हक़्क़ुल मुबीन, व और अन्ना बेशक अल्लाह ताला हुआ वो अल हक़्क़ु हक़ अल मुबीन वाज़े, और ये कि अल्लाह ताला एक वाज़े हक़ है, फ़ी कलामिन तवील, और एक तवील कलाम है। मतलब क्या हुआ कि आपने इस तरह के ये जो कलिमात हैं एक तवील पैरा में ये आप हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने बयान किए। सुम्मा काला, सुम्मा फिर काला उसने कहा, यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने कहा, अय्युहन्नासु अय्युहा ए अन्नासु लोगो, ए लोगो, मन काना यअबुदु मुहम्मदन, मन जो काना था यअबुदु अबदा उसने इबादत की, यअबुदु वो इबादत करता है या करेगा, मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, ए लोगो जो कोई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था, फ़इन्ना मुहम्मदन क़द माता, वापस इन्ना बेशक मोहम्मदन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़द तहकीक माता वो मर गया, यामूतु फिर मुदारे वो मरता है या मर जाएगा। फ़इन्ना मोहम्मदन से शुरू करके बा मुहावरा, तो बस बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतकाल फरमा चुके। व मन काना यअबुदुल्लाह, व और मन जो काना था यअबुदु अबदा माजी यअबुदु फिर मुदारे, और जो कोई इबादत करता था अल्लाह ताला की, फ़इन्नल्लाह हय्युन ला यमूतु, वापस इन्ना बेशक अल्लाह ताला हय्युन जिंदा है, हयात ज़िंदगी को कहते हैं, हय्युन जिंदा है, ला यमूतु ला नहीं, यमूतु माता माजी का सीगा वो मर गया, यमूतु फिर मुदारे वो मर जाता है और या मर जाएगा। फ़इन्नल्लाह बस बेशक अल्लाह ताला ज़िंदा है और वो कभी मौत से हमकिनार नहीं होगा। व इन्नल्लाह क़द तक़द्दम इलैहि फ़ी अम्रिही, व और इन्ना बेशक अल्लाह ताला क़द तहकीक तक़द्दम उसने आगे भेजा, इलैकुम तुम्हारी तरफ, फ़ी में, अम्रिही अमरुल मामला ही उनका, ही के लिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा किया गया है। तो बा मुहावरा व इन्नल्लाह से शुरू करके, और यकीनन अल्लाह ताला उनके मामले के बारे में तुम्हारी तरफ पहले ही खबर भेज चुका था, तुम्हें आगाह कर चुका था। फ़ला तदऊहु जज़अन, वापस ला नहीं, तदऊ तुम छोड़ो, हु उसको, यानी उस आगाही को जो अल्लाह ताला तुम्हें दे चुका था, तो तुम उसको ना जो है मुस्तरद करो, रद्द करो, जज़अन चीखो पुकार करके, यानी अल्लाह ताला पहले तुम्हें जो है इस बारे में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अनकरीब दुनिया से विसाल फरमा जाने के बारे में आगाह कर चुका था। और जैसे कि पहले भी तज़करा हुआ था तालिबात
کہ خطبہ حجۃ الوداع میں جب آخری یہ وحی نازل ہوئی، الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، تو کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا۔ تو جب یہ جو ہے وحی نازل ہوئی، حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کر آئے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ جو ہے آیت جو ہے یہ تلاوت فرمائی، تو جو مقرب جو صحابہ کرام تھے جو سامنے موجود تھے ہزار لوگوں میں تو اس سے جو ہے انہیں یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جس مقصد کے لیے دنیا میں بھیجا تھا وہ آج جو ہے اس مقصد کی تکمیل ہو چکی، چنانچہ اب ان قریب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو چھوڑ کر دنیا سے رخصت ہونے والے ہیں۔ تو یہ آگاہی جو ہے اسی کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق اشارہ کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ان کے معاملے کے بارے میں آگاہی دی تھی، چنانچہ تم یہ آہو بکا کر کے اس کو جو ہے مت چھوڑو۔ وَإِنَّ اللَّهَ قَدْ اخْتَارَ لِنَبِيِّهِ، اور ان بے شک اللہ تعالیٰ قد تحقیق اختارا اس نے پسند کیا، اس نے منتخب کیا، اس نے انتخاب کیا، لِنَبِيِّهِ لام لیے نبی اپنے نبی کے لیے، ما جو اندہو اس کے پاس، اللہ پر ما جو اندکم تمہارے پاس، تو وہ محاورہ اس طرح سے ہوگا وَإِنَّ اللَّهَ قَدْ اخْتَارَ لِنَبِيِّهِ، اور بے شک اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے لیے وہ پسند کیا ہے جو اس کے پاس ہے، اس کے مقابلے میں جو تمہارے پاس ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے تمہارے پاس جو کچھ موجود ہے اس کے مقابلے میں اپنے نبی کے لیے وہ پسند کیا ہے، وہ عظیم اجر و ثواب اور مقام و مرتبہ جو اللہ تعالیٰ کے ہاں انہیں حاصل ہے۔ وَقَبَضَهُ إِلَى ثَوَابِهِ، اور قبضہ اور وہ لے گیا وہ ان کو الا کی طرف، ثوابہ اپنے ثواب ہی اپنے اجر و ثواب کی طرف، اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنے اجر و ثواب کی طرف لے گیا ہے، یعنی وہ دنیا سے رخصت ہو چکے جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا میں بھیجا تھا، اور جب وہ مقصد پایا تکمیل تک پہنچا تو اب اللہ تعالیٰ نے ان کو واپس جو ہے اپنے پاس بلا لیا اپنے عظیم اجر و ثواب کے لیے۔ وَخَلَّفَ فِيكُمْ كِتَابَهُ، اور خلف اور اس نے پیچھے چھوڑا، فیکم فی کا مطلب میں تم سب میں، کتابہ اپنی کتاب، اور انہوں نے تمہارے اور اللہ نے تمہارے درمیان اپنی کتاب چھوڑ دی، وسنت نبیہ، اور سنت کہتے ہیں طریقہ کار کو، نبی اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت چھوڑ دی ہے، یعنی وہ جو ہے دنیا سے اگرچہ رخصت ہو چکے لیکن وہ جو ہے اللہ کی کتاب کی صورت میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی صورت میں اللہ کے احکامات اور ان کی نبی کی جو سنت ہے وہ تا قیامت دنیا میں موجود رہے گی۔ فمن اخذ بہما عرف، فپس من جس نے اخذ اس نے پکڑا، بہما ان دونوں کے ساتھ، یعنی کن دونوں کو پکڑا، اللہ کی کتاب کو اور سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس نے پکڑے رکھا، تو عرفہ تو اس نے پہچان لیا، یعنی اس نے حق کو پہچان لیا، ومن فرق بینہما انکرا، اور من جس نے فرق کیا بینہما ان دونوں کے درمیان، یعنی اللہ کی کتاب اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان جس نے فرق کیا، انکرا تو اس نے گویا حق کا انکار کیا۔ یا ایہا الذین آمنو، یا ایہا اے الذین جو آمنو ایمان لائے، تو اے ایمان والو یا اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو یا اے ایمان والو، کونو تم ہو جاؤ، کانا ماضی کا صیغہ وہ تھا، کانا سے پھر مضارع یکونو وہ ہوتا ہے یا ہوگا، اور یکونو سے فعل امر بنے گا کن سے گردان کریں تو کن کونا کونو، جمع مذکر حاضر کا صیغہ فعل امر کا، تم ہو جاؤ قوامین قائم کرنے والے، بالقسط با کا مطلب سے یا تھا، قسط کہتے ہیں انصاف کو، تم انصاف کو قائم کرنے والے بنو، ولا یشغلنکم الشیطان، اور لا نہیں، یشغلنکم تمہیں مشغول کرے، تمہیں
جو ہے بہکائے الشیطان و شیطان، اور شیطان تمہیں بہکانے نہ پائے، بموتی نبیکم، با کا مطلب سے سبب یا ساتھ، موتی موت، بے نبیکم تمہارے نبی کی، اور تمہارے نبی کی موت کے باعث شیطان کہیں تمہیں حق سے غافل نہ کر دے، تمہیں بہکا نہ دے، ولا یفتننکم عن دینکم، اور لا نہیں یفتنن، اور نہ ہی فتنے میں ڈالے کم تمہیں عن دینکم تمہارے دین کے بارے میں، اور نہ ہی تمہارے دین کے بارے میں تمہیں کسی جو ہے بگاڑ کا شکار کرے، یا تمہارے درمیان فتنہ و فساد نہ برپا کرنے پائے۔ فَآجِلُوهُ بِالَّذِي تُعْجِزُونَهُ، پس آجلوہ، چنانچہ تم عجلت کرو ایسے امور میں، بالذی، با کا مطلب سے یا ساتھ، الذی جو یا جسے، تُعْجِزُونَ تم عاجز کر دو، ہو اسے، ہو کس لیے، شیطان کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ فَآجِلُوهُ بِالَّذِي تُعْجِزُونَهُ، چنانچہ تم ایسے امور میں تیزی کرو، عجلت کرو، جس سے تم اسے عاجز کر دو، یعنی شیطان کو جو ہے کوئی موقع نہ دو کہ وہ تمہیں جو ہے تمہارے دین کے معاملے میں کسی غلط فہمی کا شکار کر دے، یا تمہیں جو ہے تمہیں بہکا دے، یا تمہارے درمیان فتنہ و فساد پیدا کر دے، تو تم ایسے امور جلدی سے جو ہے وہ سر انجام دو جس سے تم اسے بالکل عاجز کر کے رکھ دو، اور وہ تم سے جو ہے وہ مایوس ہو جائے۔ ولا تستنذروہ، اور لا نہیں تستنذرو، تم مہلت دو، ہو اسے، اور تم اسے ہرگز مہلت نہ دو، کسے، یعنی شیطان کو۔ فَيَلْحَقَ بِكُمْ، واپس یلحق، کہ وہ ملحق ہو جائے، کہ وہ آن ملے، بکم تمہارے ساتھ، کہ وہ تمہارے ساتھ آ ملے۔ تو یہ جو ہے آپ ایک دفعہ پھر توجہ سے سن لیں۔ اب یہ سارا جو ہے حضرت ابوبکر صدیق کا جو خطبہ ہے، جو انہوں نے ارشاد فرمایا کہ بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے جب لوگ جو ہے شدید غم اور دکھ کا شکار تھے اور اس بات پر یقین کرنے پر تیار نہیں تھے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، تو اس وقت جو ہے آپ نے، یعنی حضرت ابوبکر صدیق نے نہایت ہی جو ہے حوصلے سے کام لیا، اور نہایت ہی تدبر سے انہوں نے جو ہے لوگوں کے جذبات جو ہے ان کو جو ہے ٹھنڈا کیا، اور جو ہے آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگرچہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں اللہ تعالیٰ کے سب سے جو ہے مقرب بندے تھے، لیکن بہرحال وہ انسان ہیں، اور ہر انسان نے قرآن کے حکم کے مطابق کل نفس ذائقۃ الموت، کہ ہر ذی روح نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، چنانچہ وہ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، تو سب کو جو ہے اس بات کو تسلیم کرنا چاہیے، اور جو ہے اس کے بعد لیکن آپ کی وفات کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ اللہ کی کتاب میں کوئی تبدیلی آ سکتی ہے، یا دین میں جو ہے کوئی تحریف ہو سکتی ہے، یا جو حدیث اور جو آپ کے جو ارشادات ہیں ان میں جو ہے کسی قسم کی کوئی تبدیلی ممکن ہے، ایسا قیامت کے دن تک جو ہے ممکن نہیں ہو سکتا، چاہے کوئی بھی جو ہے دشمن اسلام جو ہے وہ کتنی ہی کوشش کیوں نہ کر لے۔ اور جو ہے اس کے بعد پھر جو ہے انہوں نے یہ فرمایا کہ جو کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا تو وہ یہ جان لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو چکے، اور جو اللہ کی عبادت کرتا ہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ جو ہے وہ زندہ ہے اور قیامت تک جو ہے، اور وہ جو ہے اسے کبھی موت نہیں آئے گی، کیونکہ وہی تو سارا جو ہے خالق کائنات ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے سارا اس طرح کے مختلف جو ہے، اور انہوں نے کہ شیطان کو جو ہے ہرگز یہ مہلت نہ دو کہ وہ تمہارے دین کے بارے میں تمہارے جو ہے تمہیں کسی فتنہ و فساد میں ڈال دے کہ اب جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، تو اسے جو ہے وہ اس جو ہے موقع سے یقیناً جو ہے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے گا، چنانچہ تم اسے ہرگز یہ مہلت مت دو کہ وہ تمہارے دین کے معاملے میں جو ہے تمہارے اندر بگاڑ پیدا کر دے۔ تو عزیز طالبات، یہ جو ہے مکمل ہو گیا ہے لیسن آج ہمارا، اس کو اچھے طریقے سے تیار کیجیے گا، انشاءاللہ کل اگلے لیکچر میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔